अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं और इससे पहले कि हम भेजा फ्राई में आगे बढ़ें और आज की जो न्यूज़ हैं वो आपको बताएँ, उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं और अगर लाइक के बटन को भी क्लिक कर देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। खैर हम चलते हैं जी न्यूज़ की तरफ और सबसे पहली न्यूज़ आप सब जानते ही हैं कि एक बहुत ही खौफनाक किस्म का अर्थक्वेक आया है टर्की में और अभी तक ये बताया जा रहा है कि 4,800 लोग जो हैं उनकी जानें गई हैं, यानी कि 4,800 लोग अभी तक अपनी जान खो चुके हैं और साथ ही तकरीबन 5,000 के करीब बिल्डिंग्स बताई जा रही हैं जो गिर गई हैं। अब ज़ाहिर है कि उसके नीचे भी बेशुमार लोग होंगे जिनको निकालने के लिए काम किया जा रहा है। रेस्क्यू की टीम ना सिर्फ ये कि पूरी दुनिया से टर्की की तरफ लोग जा रहे हैं, उसमें बहुत सी कंट्रीज ने उनको फंड्स की भी ऑफर की है और कहा है कि वो उनकी मदद करेंगे, लेकिन साथ साथ पाकिस्तान और भारत की तरफ से भी रेस्क्यू टीम्स जो हैं वो पहुंच गई हैं और उम्मीद यही की जा रही है कि वहां पर एक हॉस्पिटल बनाया जाएगा और पाकिस्तान की तरफ से भी एक छोटा हॉस्पिटल जो है उसको सेटअप वो लगाया जाएगा और यहाँ से डॉक्टर्स और नर्सेज गई हैं और भारत की तरफ से भी जो है वो वहां से इमदाद यानी कि जो डोनेशंस थी या जो सामान था रेस्क्यू का सामान और उनके लोग डॉक्टर्स वगैरह जो हैं वो पहुंचना शुरू हो गए हैं टर्की में। हम दुआ करते हैं कि टर्की के हालात बेहतर हो जाएं और लोग जो हैं इसमें से इस प्रॉब्लम में से निकल पाएं। पाकिस्तान की तरफ से कहा गया है कि हम इस मुश्किल घड़ी में यानी कि टर्की के ऊपर जो सख्त प्रॉब्लम्स आई हैं उसमें हम टर्की के लोगों के साथ खड़े हैं और इसके लिए जी जो है वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और उनके साथ साथ फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि वो टर्की का विजिट करेंगे और वहां पर जाके उनके प्रेसिडेंट से भी उनकी मुलाकात होगी और ये सिर्फ इसलिए है ताकि वहां पे ये बताया जा सके कि जी हम बहुत हमदर्दी रखते हैं और हम हर सूरत हाल में या हर तरह की प्रॉब्लम में टर्की के साथ खड़े हैं। लेकिन बात सारी ये है कि ये पैसा ज़ाया करने के बजाय जो आप ट्रैवलिंग करेंगे यहाँ से टर्की तक के लिए, अगर यही पैसा बचाकर उन लोगों को दे दिया जाता या कोई मजीद सामान उनको भेज दिया जाता तो बेहतर होता। अब वहां का विजिट अगर दोनों करेंगे तो जाहिर है कि वो प्रोटोकॉल भी होगा, खर्चा भी होगा, जहाज का भी ज़ाहिर है फ्यूल तो पड़ता ही है ना, या आप मतलब फूंक मार के चला लेंगे। वो जैसे मुल्ला होते हैं ना, फूंक मारो तो बाइक चल जाएगी, पेट्रोल नहीं डालना पड़ेगा। अगर इस किस्म की कोई तरकीब आप करने लगे तो और बात है, लेकिन ये अगर आप फूंक से नहीं चला रहे, आप पेट्रोल से चला रहे हैं, फ्यूल डालना पड़ रहा है आपको जहाज में, तो फिर मेरा ख्याल है कि इन दोनों को नहीं जाना चाहिए और वही पैसा बचा के या तो वहां पे लोगों के लिए कोई सामान भेज दें टर्की में या फिर अपने ही लोगों की कोई मदद कर दीजिए कि यहाँ पर भी लोगों को जो है वो खाने को नहीं मिल रहा और लोगों के पास जॉब्स नहीं है और लोग परेशान हैं। लेकिन बहरहाल जाहिर है हमारे जो लीडर हैं उन्हें तो बस एक मौका चाहिए कि जैसे ही जरा सा कुछ हो या जरा सा क्या मतलब उनको कोई मौका मिले और वो जल्दी से जल्दी दूसरी कंट्री में पहुंच जाए। पाकिस्तान में तो कम ही टिकते हैं, खास तौर पे हमारे फॉरेन मिनिस्टर। लेकिन खैर इस वक्त ये फिर उन्होंने कहा है, लेकिन साथ साथ एक न्यूज और भी चल रही है, मुझे नहीं मालूम कि वो कहां तक ठीक है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान ने एयर स्पेस नहीं दी भारत को जब वो जाना चाह रहे थे टर्की, अपना जो रेस्क्यू टीम वहां पहुंचाना चाह रहे थे और सामान लेके जाना चाह रहे थे, तो उसके लिए भारत को जो है पाकिस्तान ने एयर स्पेस नहीं दी। अगर तो ये न्यूज ठीक है तो बड़े अफसोस की बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए था क्योंकि इस वक्त मुश्किल घड़ी में भारत जो है वो मदद करना चाह रहा है और कर रहे हैं। तो उसमें टर्की की तो उसमें पाकिस्तान को भी मदद करनी चाहिए थी और एयर स्पेस देनी चाहिए थी। लेकिन अगर ये खबर फेक है तो जो लोग ये खबर फैला रहे हैं, जो कि जाहिर है कि मैंने इंटरनेट पे न्यूज़पेपर्स वगैरह में ही देखा है, तो फिर मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तरफ एक बार फिर यही कहना चाहिए कि अगर इस तरह की कोई सिचुएशन होती है तो दूसरों की मदद कीजिए, ना कि उनके रास्ते में जो है वो मजीद प्रॉब्लम्स खड़ी की जाए। तो मेरे ख्याल है ऐसी कोई जब सूरत हाल होती है, ऐसी कोई कंडीशन होती है दुनिया में कहीं भी, तो ऐसे वक्त में चाहे वो भारत हो या पाकिस्तान हो, हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए क्योंकि ये हम पहले भी देख चुके हैं
کہ جب افغانستان کی باری تھی اور افغانستان کے لیے سامان بھارت بھیجنا چاہ رہا تھا تب بھی پاکستان کی طرف سے کوئی خاص مدد نہیں کی گئی، جو کہ ایک افسوسناک بات ہے، اور ہرگز میں اور میرے جیسے لوگ اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتے۔ بہرحال ہم چلتے ہیں آگے، ہم چلتے ہیں جی اگلی نیوز کی طرف، اور عمران خان صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جی وہ ایک تو ان کی ٹانگ ٹھیک نہیں ہو رہی، دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ اگر الیکشنز 90 ڈیز سے آگے گئے تو اس کے بعد وہ جیل بھرو تحریک شروع کر دیں گے۔ مگر خان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی وہ اپنے گھر زمان پارک لاہور سے باہر نہیں آ سکتے۔ جب ان سے کہا گیا کہ جی بلاسٹ ہوا ہے کے پی کے میں، تو ان کا کہنا تھا کہ بلاسٹ تو ہوتے رہتے ہیں، میں باہر نہیں نکل سکتا، باہر نکلنا خطرے سے خالی نہیں۔ تو پھر خان صاحب آپ باقی لوگوں سے کیسے امید کرتے ہیں کہ وہ آئیں گے اور جیل بھر دیں گے؟ لیکن بہرحال شہباز گل صاحب جو عمران خان صاحب کی پارٹی کے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ جی میں جیل بھرو تحریک کا حصہ نہیں بنوں گا۔ ایسا نہیں ہے کہ خان صاحب کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے، کچھ نہ کچھ پارٹی کے لوگ ایسے ضرور ہیں جو خان صاحب کے ساتھ نظر آ رہے ہیں اور تیار بھی ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ وہ جیل بھرو تحریک کے لیے بالکل ریڈی ہے۔ انہی میں ایک جی زرتاج گل صاحبہ ہیں جن کا کہنا ہے کپتان کا فیصلہ سر آنکھوں پر، گرفتاری دینے والوں کی پہلی صف میں ہوں گی، یعنی کہ جو فرسٹ لائن ہوگی، جو گرفتاری دے رہے ہوں گے، اریسٹ ہو رہے ہوں گے، اس میں یہ میڈم بھی جو ہیں وہ اپنے آپ کو اریسٹ کروا دیں گی۔ چلے بڑی اچھی بات ہے، اور دیکھتے ہیں کہ آپ تو کروا دیں گی، اور کب یہ جیل بھرو مومنٹ شروع کرتے ہیں عمران خان صاحب اور خود کب آتے ہیں۔ لیکن بہرحال اس وقت جو سچویشن دنیا میں چل رہی ہے، پریشانی، اور نہ صرف یہ کہ پاکستان میں بلکہ اور جگہ بھی، اور ایسے وقت میں عمران خان صاحب کو صرف سیاست ہی سوج رہی ہے۔ ویسے بہت سے لوگ میں نے سنا ہے کہ اوورسیز پاکستانی بھی اس طرح سے جہازوں پہ چڑھ کے بیٹھ کے پاکستان کی طرف روانہ ہو گئے، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کا کہنا ہے عمران خان کو معلوم ہی نہیں کہ جیل میں رہنا کتنا مشکل ہے۔ یہ کہنا ہے رانا ثناء اللہ صاحب کا، جن کو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں جیل میں ڈالا گیا تھا، اور نہ صرف جیل میں بند کیا گیا تھا بلکہ اور بھی کئی طرح کی چیزیں تھیں، جس میں کہ کہا جاتا ہے کہ ان کو طرح طرح سے وہاں پہ پریشان کیا جاتا تھا، کہ کبھی فین بند کر دیا، کبھی ٹی وی ہٹا دیا، کبھی وہاں کیڑے تک سنا ہے کہ چھوڑے گئے تھے تاکہ رانا ثناء اللہ صاحب پریشان ہو۔ مگر وقت بدل جاتا ہے اور اب وہی وقت عمران خان کے اوپر ہے، تو دیکھتے ہیں کہ خان صاحب ان چیزوں کو لے کر کیسے چلتے ہیں۔ میں آج آپ سب کو کہوں گا کہ میرے اپنے کارکنوں کو کہ جو ہمارے ضلعی صدر ہیں، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس جو ہیں، ان کے اوپر رجسٹریشن شروع کریں، کہ جنہوں نے ہم پہلے ہر پاکستان کے شہر میں ہم جیل بھرو تحریک شروع کریں گے، تو پہلے میں چاہتا ہوں کہ والنٹیئرز اپنی رجسٹریشن کریں، اور اس کے بعد میں پھر آپ کو ڈیٹ دوں گا کس دن ہم نے جیل بھرو تحریک کا آغاز کرنا ہے، اور اس کی چند دنوں کے اندر ہوگی، اور اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جلدی جلدی آپ اپنی آپ جو رضاکار ہیں وہ سامنے آئیں۔ جی جی جلدی جلدی سارے رضاکار سامنے آئیں اور رجسٹریشن کرائیں جیل میں جانے کے لیے۔ مطلب کمال ہو گیا خان صاحب، آپ تو رجسٹریشن کرانے کو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے آپ کسی کو یورپ یا کہیں ڈنر پہ لے کر جا رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ خود کب آ رہے ہیں، آپ خود کب اریسٹ ہو رہے ہیں، اور آپ خود کب کیا کریں گے۔ اس جو آپ نے جیل بھرو تحریک شروع کی ہے اس کے لیے آپ اپنے آپ کو کب پیش کریں گے، یہ بات بہرحال بتانے میں نہیں آ رہی ہے۔ ہم جی اگلی نیوز کی طرف چلتے ہیں، اور اگلی نیوز ہمارے پاس ایک فلمی نیوز ہے، اور وہ ہے جی سدھارتھ ملہوترا اور کائرا ایڈوانی کی جی آج شادی ہو رہی ہے، آج ہی ہے نا، ہاں خیر کوئی بات نہیں۔ تو آج ہی ہاں ان کی شادی ہو رہی ہے، اور سننے میں یہ آیا ہے کہ 100 ڈشز ہوں گی، 50 سٹالز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جی 500 ویٹرز ہوں گے جو سرو کریں گے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت سے دوسرے فلمی پرسنالٹیز بھی اس شادی میں شریک ہوں گے۔ یہ جی صبح سے ہماری نیوز چل رہی ہے، ہم لاکھ بولیں کہ جی بھارت ہمارا دشمن ہے اور بھارت سے ہمیں یہ پرابلم ہے وہ پرابلم ہے، لیکن فلمی خبریں دینے میں ہمارے چینل سب سے آگے رہتے ہیں، تو ہم نے سوچا ہم بھی بتا دیتے ہیں جی۔ تو جب ٹی وی چینلز بتا رہے ہیں اور شام تک میرا خیال ہے اور نیوز بھی آ جائیں گی اور شاید کچھ پکچرز بھی ہمیں ملنا شروع ہو جائیں گی، تو ہم نے کہا ہم بھی آپ کو بتا دیں۔ ویسے تو آپ کو پتہ ہی ہوگا اس طرح کی نیوز پہ تو آپ لوگ ہر وقت کان دھر کے رہتے ہیں۔ خیر ہم چلتے ہیں آگے، اور ہم آپ کو یہ بتا دیں
کہ جی الیکشن کمیشن کی طرف سے پرمیشن مل گئی ہے TLP یعنی کہ تحریک لبیک پاکستان کو الیکشن میں حصہ لینے کی، یعنی کہ یہ وہی پارٹی ہے جس کو ایک زمانے میں کہا بین کیا گیا تھا اور ٹیرر آرگنائزیشن کے طور پہ بھی بتایا گیا تھا، لیکن اب ان کو اجازت مل جانا کچھ عجیب سا لگتا ہے۔ ہم چلتے ہیں جی ایک ویڈیو کی طرف۔ یہ بتا دیجئے کہ یہ ہمارے ونگ کمانڈر ابھینندن کو آپ نے چھڑوایا کیسے؟ وہ ایک رات تھی جس رات میں کہیں راج تھے، راج کو راج ہی رہنے دیجئے۔ اور ابھینندن کی کیا بات کرتے ہیں؟ مجھے یاد ہے شاہ محمود قریشی صاحب اس میٹنگ میں تھے جس میں پرائم منسٹر صاحب نے آنے سے انکار کر دیا اور چیف آف آرمی اسٹاف تشریف لائے، پیر کانپ رہے تھے، پسینے ماتھے پہ تھے، اور ہم سے شاہ محمود صاحب نے کہا، فورن منسٹر صاحب نے، کہ خدا کا واسطہ ہے اب اس کو واپس جانے دیں کیونکہ 9 بجے رات کو ہندوستان پاکستان پہ اٹیک کر رہا ہے۔ جی مجھے بس یہ ویڈیو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ اب اس طرح کی باتیں بند ہو جانی چاہیے، اور ہم تھک گئے سن کر نا، تو اب یہ والی باتیں آپ لوگ نہ کیا کریں کہ جی 9 بجے جو ہے وہ اٹیک کرنے لگے تھے، اس لیے کہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا، اور نہ ہی کسی کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، اور نہ ہی ٹانگیں کانپ رہی تھی، وہ کیا کہتے ہیں وہ بلاول بھٹو، کانپے ٹانگ رہی تھی، نہ ہی کانپے ٹانگ رہی تھی اور نہ ہی ٹانگیں کانپ رہی تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ اب اس قسم کی یہ مذاق جو ہے نا، سیریس قسم کا مذاق، یہ آپ لوگ ہمارے ساتھ کرنا بند کر دیجئے۔ ویسے بھی ہمیں کوئی اثر نہیں ہوتا ان چیزوں سے، ہم لوگ بہت ڈھیٹ ہو گئے۔ ارے مجھے یاد آیا، فیبرری چل رہا ہے اور آج کیا ڈیٹ ہے بھلا؟ تو 14 فیبرری بھی آ رہا ہے، اور یقیناً آپ سب لوگ جو ہیں وہ تیاری کر رہے ہوں گے ویلنٹائنس کی۔ ویسے تو خیر ویلنٹائنس کیا منانا جی، ہم جس سے پیار کرتے ہیں ان سے پورا سال ہی پیار کرتے ہیں، اور ایسا تو نہیں ہے نا کہ جو لوگ ہمارے دوست ہوتے ہیں یا جنہیں ہم پسند کرتے ہیں انہیں ہم صرف 14 فیبرری کو ہی وش کریں گے، ہم تو روز ہی وش کرتے ہیں۔ تو لیکن پھر بھی خیر ایک ڈے ہے، منایا جاتا ہے، چاکلیٹس کھائی جاتی ہیں، فلاورز دیے جاتے ہیں، ایک دوسرے کو وش کیا جاتا ہے، لیکن یہ میڈم کیا کہہ رہی ہیں؟ اچھا جڑا ویلنٹائنس ڈے وے نا، تڑیاں شکلاں ہیں نا گلاں سنن والیاں، جا جا کے کام کرو، ویکھو بتی آئی کہ نہیں آئی، گیس آئی کہ نہیں، جڑا تڑی اوقات دے مطابق کام ہے نا او کرو۔ اے گوریاں واسطے چھڑ دیو اے ویلنٹائن ڈے، پرے ٹھڈ دیاں گلاں نے اے ساریاں، اسی اتھے کی منانا ہے؟ سنیا پٹرول پھر ود جان لگا ہے، یا مولا تو ہی ہے۔ جاؤ جا کے ویکھو گیزر چ گرم پانی آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا، چھڈ دیو ویلنٹائن۔ اگلی نیوز کی طرف ہم چلتے ہیں، اور پاکستان کے آرمی چیف یعنی کہ جنرل عاصم منیر صاحب ان دنوں UK میں ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ وہاں پہ برف دیکھنے تو نہیں گئے ہوں گے، وہ وہاں پہ یقیناً بات کرنے گئے ہوں گے کہ تھوڑا مال ڈیلا کرو، یعنی کہ تھوڑا پیسہ ویسا کچھ دو ہمیں۔ تو ظاہر ہے کہ اسی لیے گئے ہوں گے، اور بیچارے آتے کے ساتھ ہی جو ان کا اصل کام ہے کہ ظاہر ہے سیکیورٹی کا دیکھنا اور ساتھ ساتھ TTP کو ہینڈل کرنا، اس کے بجائے وہ کبھی سعودی عرب تو کبھی قطر تو کبھی UK تو کبھی کہاں تو کبھی کہاں پھر رہے ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ UK سے وہ کیا لے کر آتے ہیں، کچھ نہ کچھ تو لے کر آئے ہیں آخر کار۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتی نا موگیمبو کے بھتیجے ہیں، کچھ تو لے کر آئیں گے، لیکن خیر کچھ تو لے کر ہی آئیں گے۔ مگر یہ ضرور ہے کہ بہرحال وہ آج کل کہا یہ جا رہا ہے کہ جی UK گئے ہوئے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ کب واپسی ہوتی ہے ان کی۔ اور ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی پنجاب کے جو پہلے ہمارے چیف منسٹر رہ چکے ہیں پرویز الہی صاحب، جی ہاں ان کے گھر پہ گجرات میں ایک بار پھر پولیس نے چھاپا مارا ہے، اور وہ بہت ناراض ہیں۔ پرویز الہی صاحب کا کہنا ہے کہ جی بغیر وارنٹ کے آپ نے چھاپا مار دیا۔ تو جی آپ نے وہ لا نہیں دیکھا جو نیا آپ لوگوں نے نکالا ہے، جس میں آپ نے کہا ہے، یعنی کہ گورنمنٹ نے کہا ہے کہ اگر آرمی کے اوپر کرٹیسائز کیا، اگر ججز کے اوپر کرٹیسائز کیا گیا تو جی 5 سال کے لیے قید ہو جائے گی اور 10 لاکھ جرمانہ ہوگا، اور بغیر وارنٹ کے گرفتاری ہوگی، یعنی کہ بغیر کسی وارنٹ کے کبھی بھی کوئی آئے گا
ठक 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 और पकड़ के ले जाएगा, और उसके लिए किसी पुलिस को किसी वारंट की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। बस जरा आपका ट्विटर और सोशल मीडिया देखा और उधर आप फड़े गए। तो जब ऐसा आम पब्लिक के साथ आप कर रहे हैं, जिसके बाद मुझे यकीन है कि पब्लिक रुकेगी तो तब भी नहीं। जो बात पब्लिक कब शुरू हो गई है करना, क्रिटिसाइज करना शुरू हो गई है, चाहे वो पॉलिटिशियंस हो, चाहे वो जजेस हो, चाहे वो आर्मी हो, तो पब्लिक जो है इस किस्म की धमकियों से भी रुकने वाली नहीं है। तो फिर सर आपके घर पे अगर गुजरात में पुलिस ने छापा मारा है, रेड किया है, और अगर उन्होंने बगैर वारंट के आ गए हैं, तो इसमें आप इतने परेशान क्यों हो रहे हैं? क्योंकि बाकी पब्लिक के साथ भी तो आप लोग यही कर रहे हैं, तो आपके साथ क्यों नहीं? बहरहाल हम चलते हैं जी अगली न्यूज की तरफ। और अगली न्यूज जी हाँ, इमरान खान साहब के पेशावर में एक आदमी जो है वो गया जी दुकान में, हजाम की दुकान में, यानी वो जहाँ पे शेव वगैरह बनाते हैं वहां गया, और उसने वहां बैठ के जब उसकी शेव बन रही थी और उसके बालों को हेयर कट हो रहा था, तो उस वक्त उसने इमरान खान साहब की बुराई की और कहा कि जी खान साहब ने ये कर दिया, 4 साल में बेड़ा गर्क कर दिया, फॉरेन पॉलिसी की बैंड बजा दी। ये सुनते ही वो जो उनका हेयर ड्रेसर था उसने उस आदमी के कान काट दिए। जी हाँ, उसने जिस रेजर से वो उनका शेव बना रहा था उससे कान काट दिए। तो बताने का यहाँ पे मकसद ये है कि प्लीज जब आप लोग जाएं किसी जगह पे अपने शेव बनवाने, खासतौर पर मर्दी शेव बनवाते हैं ना, तो आप लोग जब जाएं तो जाकर ये ख्याल रखिएगा कि इमरान खान साहब की बुराई ना करें जब तक आप वहां से उठ के बाहर ना निकले। लेकिन तो दरवाजे पे खड़े होकर बाहर भागने से पहले बोल दीजिए कि जी खान साहब को अपने जो भी कहना है। लेकिन अगर आप वहां बैठ के कहेंगे तो आपका कान नाक कुछ भी कट सकता है। तो इसलिए एहतियात करें। खान साहब के फॉलोवर्स जो हैं बहुत इमोशनल हैं और बहुत ही खान साहब के साथ क्लोज हैं। साथ साथ हम आपको ये भी बता दें कि जी इमरान खान साहब ने अनाउंस तो कर दिया, लेकिन खुद वो घर से बाहर आने के लिए फिलहाल तैयार नहीं हो रहे। मगर देखते हैं कि खान साहब कब घर से बाहर आते हैं। और वैसे खान साहब ये जेल भरो तहरीक जो है ना, जेल भरो जो है ना, ये इतनी आसान नहीं है जैसे सिगरेट सिगरेट भरो होता है ना, वो जो आप करते हैं, ये उससे डिफरेंट है। तो थोड़ा सा सोच के जो है ना डेट अनाउंस किएगा कि कब आप लोग आ रहे हैं और कब जेल भरो तहरीक शुरू हो रही है। शेख रशीद साहब के खिलाफ कराची में भी जी केस कर दिया है, और लेकिन ये कि अदालत ने कार्रवाई से रोक दिया है, क्योंकि एक ही केस था जो उनके ऊपर जगह जगह किया जा रहा था। तो उन्होंने कहा भाई ये क्या मजाक है कि केस एक ही है, लेकिन कराची में भी रजिस्टर हो गया है और पिंडी में भी हो गया है और लाहौर में भी हो गया है। तो इसलिए शेख साहब को कराची जाने से अदालत ने रोक लिया है। ये जी सब लोग रो रहे हैं, ये कोई 3 दिन, कोई 4 दिन, कोई 5 दिन रहा, सिवाय शहबाज गिल साहब थोड़ा सा ज्यादा टाइम जेल में लगा कर आए हैं और खूब रोए। लेकिन इमरान खान साहब ने तो ये कहा था कि वो दूसरों को रुला देंगे। खान साहब का कहना है मेरे लिए इस वक्त जमान पार्क से निकलना खतरे से खाली नहीं। बिल्कुल सर, ऐसा ही लग रहा है, लेकिन आप दूसरों को क्यों कह रहे हैं कि वो जाके अरेस्ट हो जाएं? ये भी अगर आप बता देते तो बड़ा अच्छा हो जाता। जनरल परवेज मुशर्रफ साहब को आज दुबई से उनकी डेड बॉडी जो है दुबई से पहुंचाई गई है कराची, जहां पर आर्मी के ग्रेवयार्ड में उनको दफनाया जाएगा। उनकी बेटी, बेटा और उनकी मिसेस जो हैं वो साथ आई हैं। अब देखते हैं कि यहाँ पर कोई हंगामा तो नहीं होता। जिस किस्म की बातें की जा रही हैं उनके खिलाफ, तो बहरहाल एक आदमी अब चला गया है। मेरा ख्याल है अब उसका और ऊपर वाले का मामला है, उस पर छोड़ देना चाहिए और उल्टी सीधी बातें नहीं करनी चाहिए। लाहौर की नई डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर ने अपने सीट जो है संभाल ली, अपने चार्ज संभाल लिए हैं, और हम मुबारक देते हैं राफिया हैदर साहिबा को। अब हम यहाँ से चलते हैं जी, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और साथ साथ सबके लिए दुआ कीजिए कि सब जगह खैरियत रहे। ये अर्थ को ये सब कुछ ना ही आए तो अच्छा है, क्योंकि आपको मालूम है कि इस तरह की चीजों का तो पहले से पता भी नहीं लगता। लेकिन बहरहाल कहा यह जा रहा है कि 2023 जो है काफी टफ होगा, जो हम देख ही रहे हैं। पाकिस्तान में तो खैर इकोनॉमी को लेके है ही परेशानी, उससे पहले फ्लड था और अब ये अर्थक्वेक जो देखने में आया है। तो हम दुआ करते हैं कि बाकी सब जगह पे आगे पूरा साल खैरियत रहे और कोई इस तरह की बुरी खबर ना आए। और टर्की के लिए भी हमारी दुआ है कि जल्दी वो इस प्रॉब्लम में से निकल आए और उनकी हिफाजत करे ऊपर वाला।
आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज यह वीडियो देखी, और हम आपसे मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपके लिए बहुत सारी न्यूज और सब कुछ, एंटरटेनमेंट तो नहीं कहना चाहिए, हमारी न्यूज होती है, एंटरटेनमेंट नहीं होता, पता नहीं लोग एंटरटेनमेंट क्यों बोलते हैं बार बार, लेकिन खैर हम आपके लिए और न्यूज लेकर हाजिर होंगे। जब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू।